अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज की कहानी की तरफ आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी ही कहानियाँ आपको वक्त पर मिलती रहें। अम्मी 2 साल रुक जाएं प्लीज़, 2 साल बाद शादी करवा लूँगा, रुमान मायूस सा होकर अपनी माँ से कह रहा था। माँ ने कहा, पुत्र तुम एक ही एक तो सहारा हो मेरा, शादी करवा लो, आने वाले कल को क्या हो जाए कौन जानता है। रोमान माँ के कंधे पे सर रखकर कहने लगा, अम्मी ठीक है, जैसा आपको ठीक लगे कर लें। रोमान की माँ ने कहा, एक लड़की देखी है मैंने, बहुत प्यारी है, उसका बाप नहीं है, 3 बहनें हैं, बस गरीब घर की है, यूनिवर्सिटी में पढ़ाई करती है। रोमान ने कहा, ठीक है माँ जी, जैसा आपको ठीक लगे कर लें। बात आगे बढ़ी, रिश्ता हो गया। अरीबा बहुत अच्छी लड़की थी। माँ ने मेहनत मजदूरी करके अपनी तीनों बेटियों की अच्छी परवरिश की, उनको पढ़ा लिखा रही थी। अरीबा भी शादी नहीं करना चाहती थी, लेकिन वो भी माँ का दर्द अब समझती थी। वो देखती थी माँ अब बूढ़ी हो गई है, अब वो आराम करना चाहती है। शादी हो गई, अरीबा खामोशी से इस रिश्ते में बन गई। आंखों में आंसू थे, माँ के साथ दुख सुख बांटती थी, अब माँ से दूर हो रही थी। ब्याह कर रुमान का हाथ थाम रुमान के घर आ गई। रुमान की माँ ने अरीबा को सीने से लगाया और कहा, अब तुम इस घर की बहू नहीं बेटी हो अरीबा। अरीबा ने हाँ में सर हिलाया और अपने कमरे में चली गई। एक दिन अरीबा की माँ का फ़ोन आया, अरीबा तुम्हारी छोटी बहन की तबीयत बहुत ख़राब है, जल्दी आ जाओ। अरीबा और रुमान अस्पताल चले गए तो डॉक्टर्स ने बताया इसको किडनी स्टोन है, सर्जरी करनी पड़ेगी। अरीबा की माँ बहुत परेशान थी, मुश्किल से घर का गुजारा चल रहा था। अब ऑपरेशन के पैसे कहाँ से आएंगे, कमाने वाला है कोई नहीं। रुमान अरीबा की माँ के पास बैठ गया, धीमे से लहजे में बोला, माँ क्यों परेशान है। रुमान ने माँ कहा था और अरीबा की माँ की आंखों से आंसू की बरसात होने लगी। मुस्कुराते हुए बोली, कुछ नहीं बेटा, बस अल्लाह सब बेटियों के नसीब अच्छे करे। रुमान ने आमीन कहने के बाद बोला, माँ जी आप परेशान ना हो, सायरा मेरी भी बहन है, ऑपरेशन की परेशानी ना लें आप मेरी माँ हैं और अब से इस घर की भी जिम्मेदारी मुझ पे है। अरीबा की बहन सायरा का ऑपरेशन हो गया, वो ठीक थी। अब सब रुमान के आने से जीने लगे थे। रुमान सारा दिन ऑफिस से थका हारा घर आता तो अरीबा कुछ ध्यान ना देती थी रुमान पर। रुमान अक्सर कहा करता था, अरीबा मैं सारा दिन काम करके घर आता हूँ, तुम टीवी के सामने से उठती ही नहीं। अरीबा मुंह बनाते हुए कह देती थी, मैं भी थकी होती हूँ सारे दिन की, मैं भी क्या करूँ। रुमान खामोश हो जाया करता था। रुमान बहुत ख्याल रखता था अरीबा का, लेकिन न जाने क्यों अरीबा को समझ नहीं आ रही थी कि इसको अपना घर घर समझकर बसाना है। रुमान ने कभी कोई गिला शिकवा नहीं किया था किसी से अरीबा के बुरे रवैये का। रुमान अरीबा की माँ को अब लोगों के घरों में काम नहीं करने दिया करता था। उसने कहा, माँ अब आपका बेटा है ना, अब आप घर बैठकर बस दुआ किया करें, मैं हूँ ना अब। अरीबा की माँ ने कहा, लेकिन बेटा अगर मैं भी काम करूँ तो बुरा क्या है। रुमान ने कहा, माँ आपका बेटा आपको कह रहा है तो आप क्यों जिद कर रही हैं। अरीबा की माँ और बहनें सब बहुत खुश थे। रुमान बहुत ख्याल रखता था सबका। घर आता तो रुमान की माँ माथा चूमकर कहती, रुमान पुत्र मैं समझती हूँ, मैं सब देखती हूँ, अरीबा तुम्हारे साथ अच्छा रवैया नहीं रखती, पुत्र वो नादां है, तुम दरगुजर करते रहना। रुमान की आंखों में आंसू थे, रोते हुए कहने लगा, माँ अरीबा को क्यों समझ नहीं आता, वो क्यों अनजान बनती है, मैं जो बात कहता हूँ उसका उल्ट करती है। रुमान की माँ ने कहा, बेटा समझ जाएगी, तुम सब्र से काम लो। एक दिन रुमान की माँ की तबीयत बहुत ख़राब थी। रुमान ऑफिस जाने से पहले कह गया था, अरीबा अम्मी का ख्याल रखना, अम्मी की तबीयत बहुत ख़राब है। अरीबा की दोस्त की शादी थी। अरीबा बीमार माँ को छोड़कर बिना कुछ बताए अपनी दोस्त की शादी पे चली गई। रुमान जब वापस आया तो माँ दुनिया छोड़ के जा चुकी थी। रुमान ने चीख चीख कर खुद को आवाज़ें दी, लेकिन अरीबा घर होती तो सुनती। वो माँ को सीने से लगाकर ज़ोर ज़ोर से रोने लगा। सब मोहल्ले वाले इकट्ठे हो गए। बाप कुछ साल पहले छोड़ गया, माँ भी चल बसी, वो टूट कर रह गया था। जो इसकी हिम्मत था वो इससे कभी मुस्कुराकर बात ही नहीं करती थी। सब मोहल्ले वाले रिश्तेदार इकट्ठे हो गए थे। नहीं थी तो अरीबा नहीं थी। अरीबा का मोबाइल भी बंद आ रहा था। रात 12 बजे अरीबा आई, देखा घर में मातम था, सब रो रहे थे। अरीबा ने लिपस्टिक लगाई हुई थी, हाथ में बैग पकड़ा हुआ घर में दाखिल हुई। रुमान ने जब अरीबा को देखा उसका दिल किया वो इसके टुकड़े टुकड़े कर दे।
رومان خاموش رہا، وقت نہیں تھا ابھی۔ دوسرے دن جنازہ ہوا، رومان کے پاس سب تھے لیکن رومان پھر بھی اکیلا تھا۔ دن گزرتے گئے، رومان خاموش ہو گیا، اس نے کچھ کہنا چھوڑ دیا تھا۔ اریبہ کا دل کرتا تو کھانا بنا لیتی، ورنہ رومان باہر سے ہی کھا کے آتا تھا۔ ادھر اریبہ کی ماں نے دوسری اپنی دونوں بیٹیوں کی بھی شادی کی بات پکی کر دی اور رشتہ ہو گیا۔ شادی کے سب اخراجات رومان نے اٹھائے تھے۔ اریبہ کی بہنیں رومان کے سینے لگ کر بہت روئی تھیں۔ اللہ نے ہم کو بھائی دیا اور وہ اتنا اچھا۔ اریبہ کی ماں نے رومان کا ماتھا چوما اور کہنے لگی، بیٹا تم نے ایک رشتے کے بھرم کے لیے کتنی محبت سے یہ رشتہ نبھایا۔ رومان کا دل پھٹ جاتا تھا جب اس کو اریبہ کا رویہ یاد آتا تھا۔ مرد میں ایک خوبی یہ بھی ہوتی ہے کہ وہ جب کوئی رشتہ نبھانے پہ آتا ہے تو پھر اپنا اچھا برا، اپنی ذات بھول کر، ہر تکلیف خود میں سما کر، دھوپ میں ایک ٹھنڈی ہوا بن کے رشتوں کی محبت میں لہراتا ہے۔ اریبہ کی بے رخیاں اور رومان کا اریبہ کی بہنوں کی شادی کروانا، یہ ایک غیرت مند مرد کی نشانی ہے، اور اتنا ظرف صرف ایک مرد کا ہو سکتا ہے۔ اریبہ کی بہنوں کی شادی ہو گئی، ماں اب اکیلی رہ گئی تھی۔ رومان نے کہا، ماں چلو میرے ساتھ ہمارے گھر۔ اریبہ کی ماں نے کہا، نہیں بیٹا، میں اب تم پہ بوجھ نہیں بننا چاہتی۔ رومان نے مسکراتے ہوئے کہا، ماں میرے پاس اس دنیا میں آپ کے سوا کون ہے اب۔ اریبہ کی ماں کو اپنے گھر لے آیا۔ کچھ دن گزرے، اریبہ کی ماں نے محسوس کیا کہ گھر میں اپنا سارا کام رومان خود کرتا ہے۔ اریبہ تو سیدھے سے بات بھی نہیں کرتی۔ اریبہ کی ماں نے کہا، اریبہ میری بیٹی، یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ اریبہ خاموش رہی اور کہنے لگی، ماں آپ اس معاملے میں نہ پڑیں تو اچھا ہے۔ اریبہ کی ماں نے کہا، تم کو علم ہے کل اس کو بخار تھا، وہ اپنی ماں کی تصویر کو سینے سے لگا کر رو رہا تھا۔ میری بیٹی کیوں رومان جیسے لڑکے کو گنوانا چاہتی ہو؟ ایک رشتہ نبھاتے نبھاتے اس نے وہ رشتے بھی نبھائے ہیں جو کوئی سگا بھی نہ نبھا سکتا تھا۔ بیٹی وہ چاہے تو ایک پل میں تم کو دھتکار کر چلا جائے، وہ سب سہ رہا ہے تو اس کا بھرم سمجھو جو وہ قائم رکھے ہوئے ہے کسی رشتے کا۔ اگر اس کی مردانگی کو للکارو گی تو مجھے ڈر لگتا ہے اب۔ بیٹی مجھ میں ہمت نہیں ہے اب کوئی دکھ اٹھانے کی، میری آخری سانسیں مجھے چین سے گزارنے دینا۔ کچھ دن گزرے تھے، رومان نے اریبہ کو ایک غیر مرد کے ساتھ بائک پہ بیٹھے دیکھ لیا تھا۔ رومان کو جس کا ڈر تھا وہی ہوا تھا۔ رومان کو سب کچھ برداشت تھا لیکن شراکت نہیں۔ گھر آیا، بالکل خاموش تھا، اریبہ بھی گھر تھی۔ رومان نے کہا، اریبہ 3 سال ہم نے ساتھ گزارے ہیں، وقت جو بھی گزرا بہت اچھا گزرا۔ تم نبھا سکی نہ نبھا سکی وہ تمہاری چاہ تھی، میں نے ہر پل نبھانا چاہا، نبھاتا رہا۔ میں نہیں پوچھوں گا کہ وہ مرد کون تھا، میں تمہارے ساتھ لڑائی بھی نہیں کروں گا، تم کو گالی بھی نہیں دوں گا، عزت سے چاہتا ہوں کل سے میرا گھر چھوڑ جاؤ۔ اریبہ خاموش رہی۔ اریبہ کچھ کہنا چاہتی تھی لیکن خاموش رہی۔ اریبہ کی ماں پاس کھڑی تھی، وہ چپ کر کے کمرے میں چلی گئی۔ دوسرے دن اریبہ کی دونوں بہنیں بھی آ گئی تھیں۔ اریبہ نے بیگ پکڑا اور جانے لگی، ساتھ اریبہ کی ماں بھی تھی۔ رومان آگے بڑھا، اریبہ کی ماں کا ہاتھ پکڑا اور کہنے لگا، ماں رشتہ اریبہ سے ٹوٹا ہے، آپ کے ساتھ تو نہیں، آپ تو میری ماں ہیں، آپ کہاں جا رہی ہیں؟ اریبہ کی ماں نے رومان کا ماتھا چوما اور کہنے لگی، بیٹا کیا کروں، ماں ہوں نا، بیٹی کے نصیب سے لڑوں گی۔ سامنے کھڑی اریبہ کی بہنیں رومان کو دیکھتے ہوئے رونے لگیں۔ اب آپ ہم بہنوں کو بھی سینے نہیں لگائیں گے نا؟ آپ تو اب پرائے ہو جائیں گے۔ رومان نے کہا، بہنوں کے ساتھ تو رشتے نہیں ٹوٹتے پاگل۔ اریبہ چیخ چیخ کر رونے لگی، گھٹنے کے بل زمین پر بیٹھ گئی اور آہیں بھرنے لگی۔ رومان مجھے معاف کر دو۔ رومان میں اس لڑکے کے ساتھ شادی سے پہلے ریلیشن میں تھی، اس کے پاس میری تصویریں تھیں، میں نے محبت کے نام پہ گناہ کر لیا تھا، لیکن شادی کے بعد میں تم کو اپنا پاک دامن نہ دے سکی۔ میں نبھانا چاہتی تھی لیکن وہ مجھے بلیک میل کرتا رہا، میں عزت کے ڈر سے خاموش رہی تھی۔ آپ کی بے پناہ چاہت اور میرا دامن داغدار ہونا مجھے بے بس کر دیتا تھا۔ آپ سے منافقت کر رہی تھی رومان، وہ ہاتھ جوڑ کر رو رہی تھی۔ رومان خاموش رہا کچھ پل کے لیے، پھر پاس آیا، اریبہ کو اٹھایا، سینے سے لگایا اور کہنے لگا، اریبہ یہ رشتہ احساس، محبت، یقین اور بھرم کا ہے، ایک دوسرے کو سمجھنے کا ہے۔ مجھے ایک بار تو اپنی تکلیف بتا دیتی، میں تمہارا اپنا تھا۔ اریبہ رو رہی تھی۔ رومان نے اریبہ کی آنکھ کا آنسو چوم لیا۔ تم جیسی بھی ہو میری ہم سفر ہو، میرے لیے اتنا کافی ہے کہ تمہیں احساس ہو گیا ہے اپنی غلطیوں کا۔ اس لڑکے کو پولیس کے حوالے کروا دیا تھا۔ ایک بار سوچ کے دیکھو، شادی سے پہلے تمہارا دامن داغدار ہے، وہ مرد ہے یا عورت، شادی کے بعد کوئی فرشتہ صرف ہم سفر مل جائے، وہ بے پناہ چاہے آپ کو، وہ آپ کے قدم چوما کرے،
कैसे नजरें उठा सकोगे उस फरिश्ते से हमसफर के सामने अपने दागदार दामन को लेकर। ज़मीर चीखेगा, आंसू पलकों में छुप जाएंगे, पछतावा हिचकी में बन जाएगा और आप अपने हमसफर को हसरत से देखते रहोगे। इसलिए लड़कियों और लड़कों, सबसे मेरी गुजारिश है कि कभी अपने हमसफर को धोखा न दें, और अगर कभी ज़िंदगी में कोई गलती हो गई है तो खुदारा अब भी वक्त है, सच्चे दिल से तौबा कर लें। यकीन करें ज़िंदगी जन्नत बन जाएगी। आज अपने हमसफर को छोड़ के किसी और के हमसफर बने हो, कल जब तुम्हारे पास अपनी बीवी या अपने शोहर के अलावा कोई ऑप्शन नहीं होगा तो भी आपके पास नहीं होगा, तब वो भी किसी और की बाहों में होगा। खुदारा अब भी वक्त है, संभल जाएं। उम्मीद करते हैं दोस्तों कि आज की हमारी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। तो मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।